बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। आज 29 अक्टूबर है, इतवार का दिन है। शाम के वक्त एक बहुत ही अफसोसनाक खबर सामने आई कि मारूफ आलिम दीन मौलाना तारिक जमील साहब के जो साहिबजादे हैं, उन्होंने उनकी जो है डेथ हो गई है और वो गोली लगने से हुई है। ये खबर जो है बहुत ही ज़ाहिरी बात है तशवीश का बायस थी, पूरी कौम के लिए भी, पाकिस्तानियों के लिए भी और सहाफ़ी होते हुए हमारे लिए भी। मैंने ये खबर तकरीबन कहीं शाम 7 बजे के आसपास मेरे पास किसी ग्रुप में आई, लेकिन क्योंकि ये इतनी बड़ी खबर थी कि इसको कंफर्म किए बगैर इस पे बात करना, ट्वीट करना या इसका जब तक पूरा पता ना हो, ये बड़ा ही एक क्योंकि इतनी अफसोसनाक खबर थी, बड़ी जिम्मेदारी का काम था कि इसके हवाले से पता किया जाए कि असल मामला क्या है। तो फिर मैंने उस वक्त से कोशिश शुरू कर दी और वहाँ पे जो क्योंकि ये तलम्बा में हुआ, डिस्ट्रिक्ट खानेवाल, तो वहाँ पे जो हमारे दोस्त सहाफ़ी हैं उनसे बातचीत की थी, उन्होंने कन्फर्म कर दिया कि जी वाक़ई ऐसी बात है। अब जो मौत हुई थी वो गोली लगने से हुई थी। अब समझ नहीं आ रही थी ये खुदकुशी है, कत्ल किया है किसी ने, क्योंकि खबरें चल रही थी कातलाना हमला हुआ है, या ये कोई हादसा हुआ है। ये सारी चीज़ें जो है इस तरह की खबरें आना शुरू हो गई। तो ज़ाहिर बात है इन बहुत सारी खबरों में से चीज़ जो एक्चुअल है उसको निकालना बड़ा मुश्किल था। ज़रूरी था मौलाना तारिक जमील साहब का इसके ऊपर बयान है, वो भी आ गया, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। ज़रूरी था पुलिस वहाँ की जो है वो कन्फर्म कर दे कि ये मामला क्या था। ये भी ज़रूरी था कि अस्पताल ज़राए इस चीज़ की तस्दीक कर दें कि ये मामला क्या है। तो पुलिस से भी बात की, अस्पताल ज़राए से भी बात की। मौलाना साहब का तो क्योंकि अपना बयान आ गया था, ज़ाहिर बात है, तो उन्होंने जो कुछ कहा और वहाँ पर मौजूद जो सहाफ़ी दोस्त हैं, अब तक की जो सूरत हाल है, क्योंकि अभी तक जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ पोस्टमार्टम नहीं हुआ है, अस्पताल लाश जो है वो अस्पताल में मौजूद है, पोस्टमार्टम नहीं हुआ है। मेरी अस्पताल वालों से थोड़ी देर पहले जो है वहाँ पे बात हुई है, तो अभी तक जो है पोस्टमार्टम नहीं हुआ है, क्योंकि पुलिस और फैमिली के दरमियान जो है पोस्टमार्टम की बातचीत चल रही है। तो अब तक मेरे पास जो इतलात पहुंची हैं अपने ज़राए से वो आपके साथ इस वक्त शेयर करूंगा। आपसे वही दरखास्त कि आपने अगर अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करें, लाइक किया करें, वीडियो को शेयर किया करें और अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें। मौलाना आसिम जमील ये तारिक जमील साहब के दूसरे नंबर वाले बेटे थे। यूसुफ जमील साहब पहले हैं, आप देखते रहोगे सोशल मीडिया के ऊपर वो एक्टिव हैं। मौलाना साहब के बहुत सारे जो वीडियोज़ वगैरह होते हैं वो भी शेयर करते हैं और भी जो मामलात हैं वो भी शेयर करते रहते हैं। बहरहाल जी, जो आसिम जमील साहब हैं इनके हवाले से ये खबर आई कि उनको सीने पर गोली लगी है। पहले ये खबरें या ये इस तरह की बात सामने आई कि जी उनको सीने पे गोली जो है वो गन चलने से लगी है। एक खबर ये आई कि जी वो गन साफ कर रहे थे और उनसे गलती से गन चली है, तो इस वजह से जो है उनको सीने पर गोली लगी है। और पहले कहा गया उनकी हालत तशवीशनाक है, तलम्बा के हॉस्पिटल पहुंचाया गया और वहां जाके बाद में डॉक्टर्स ने कंफर्म किया कि इसकी डेथ हो गई। फिर एक मामला सामने आया जो कि मुख्तलिफ लोग ये भी कह रहे थे, मुख्तलिफ सोशल मीडियाज ये चीज़ें देख रहा था कि लोगों ने कहा कि जी गार्ड अपने से लेकर उन्होंने खुद को गोली मारी है, ये भी थी। फिर ये था कि वहां से एक वीडियो वायरल हुई, आपने भी देखी होगी, एक बंदा जो है अस्पताल से खड़ा होकर रिपोर्टिंग के अंदाज में बता रहा है कि जी कातलाना हमला हुआ है, मौलाना साहब के बेटे के ऊपर, उनकी डेथ हो गई, कंफर्म हो गया। ये चीजें सारी कंफ्यूजन का शिकार था मामला। इसी दौरान जो है मौलाना तारिक जमील साहब के अपना जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है, तारिक जमील ऑफिशियल के नाम से, क्योंकि मैं बताता हूँ तारिक जमील साहब उस शहर में नहीं थे, फैसलाबाद में थे। क्यों थे वो भी आगे चल के आपको बताता हूँ। तकरीबन 8:37 पर मौलाना तारिक जमील साहब ने खुद ट्वीट कर दिया, तो इस ट्वीट को भी जरा सामने रख लेते हैं। वो लिखते हैं कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आज तलम्बा में मेरे बेटे आसिम जमील का इंतकाल हो गया है। इस हादसाती मौत ने माहौल को सोगवार बना दिया। आप सबसे गुजारिश है कि इस गम के मौका पर हमें अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह मेरे फर्जंद को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। ज़ाहिरी बात है ये डॉक्टर अपना मौलाना तारिक जमील साहब के लिए बहुत ही बड़ा एक नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होता है। औलाद ज़ाहिर है उसका नुकसान जो है वो उसका खला तो अब ज़ाहिरी बात है पूरी ज़िंदगी फ़ील नहीं हो सकता। बहरहाल जी उसके बाद इस मामले का जो है वो नोटिस आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने लिया। आरपीओ मुल्तान से उन्होंने रिपोर्ट तलब की और शवाहिद और फॉरेंसिक रिपोर्ट की रोशनी में मौत की वजह का तयन करने के कहा। डीपीओ खानेवाल साहब और सीनियर पुलिस अफसरान मौका पर वहाँ मौजूद वहाँ चले गए और उन्होंने शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं। अच्छा, अब जो है जैसे मैं आपको पहले बता रहा था, कुछ और मुतज़ाद खबरें भी आईं, वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। कहा यह जा रहा था, वहाँ पे मौजूद कुछ सहाफ़ी दोस्तों ने इस चीज़ का कहा कि जी ये जो डॉक्टर साहब के बेटे थे, इनका जो है थोड़ा-सा कुछ प्रॉब्लम्स थे, जैसे होता है कुछ लोगों के थोड़े से नफ़सियाती मसाइल होते हैं उस तरह के, तो ये कुछ
انتہائی نگہداشت کے اس میں تھے، ڈاکٹرز ان کا علاج ہو رہا تھا۔ تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو وجہ ہے وہ بیماری اور اس طرح کے معاملات جو ہے ان کی موت کی وجہ بنے، اور انہوں نے خودکشی کیا۔ زیادہ جو پولیس کا پہلا بیان اس وقت بھی سامنے آیا تھا، جو باقاعدہ طور پہ ڈی ایس پی صاحب نے کنفرم کیا تھا، وہاں پر جو موجود ڈی ایس پی تھے، انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ جی بظاہر معاملہ جو ہے وہ خودکشی لگتا ہے، یہ انہوں نے ڈی ایس پی صاحب نے کہا تھا، پھر بعد میں ظاہری بات ہے۔ اچھا، اب ہسپتال ذرائع جو ہیں وہ موت کی تصدیق کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ جی میری بات ہوئی، وہ یہ کہتے ہیں کہ پوسٹ مارٹم ابھی تک نہیں ہوا، فیملی اور پولیس کے درمیان پوسٹ مارٹم کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی ابھی معاملات کو حتمی طور پہ یہ کہنا ابھی تک ٹھیک نہیں ہے کہ یہ حادثاتی موت تھی، قتل تھا، خودکشی تھی، جو بھی تھا۔ اچھا، پھر ہمارے وہاں پہ جو صحافی دوست قیوم افریدی صاحب ہیں، ان سے میری تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی، تو انہوں نے یہ بتایا کہ یہ دوسرے نمبر والے تھے مولانا طاہر، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، اور وہ کہتے ہیں گولی لگنے سے ہوئی ہے ان کی ڈیتھ، ہاسپٹل لے جایا گیا۔ اچھا، مولانا طارق جمیل صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ جو چیز مجھے اب انہوں نے بتائی وہ ذرا آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ یہ گھر میں اکیلے تھے، عاصم جمیل صاحب، اور وہ کہتے ہیں کہ جی گھر میں اکیلے تھے، اور ساری فیملی جو ہے وہ فیصل آباد گئی ہوئی تھی، ان کا فیصل آباد میں دوسرا گھر ہے۔ قیوم یہ بتاتے ہیں کہ جی جو مولانا طارق جمیل صاحب ہیں، یہ بھی آج صبح ہی فیصل آباد گئے تھے، اور یہ گھر پہ اکیلے تھے، اور ان کے کزنز کے آس پاس گھر ہیں اکارڈنگ ٹو ہم، اور انہوں نے گولی چلنے کی آواز سنی، تو وہ بھاگ کے، ظاہری بات ہے آپ کو پتہ ہے، وہ یہی بتا رہے تھے کہ جو ان کا گھر ہے وہ جیسے تھوڑا دیہاتوں میں گھر ہوتے ہیں اس طرح کی جگہ پہ ہے، تو گولی چلنے کی آواز آئی، کیونکہ مغرب کے آس پاس کا ٹائم تھا۔ عموماً شہروں میں تو بہت زیادہ شور رش وغیرہ ہوتا ہے، لیکن دیہاتوں میں اس وقت خاموشی ہوتی ہے نماز کے ٹائم کے آس پاس، نماز سے تھوڑا پہلے۔ تو گولی چلنے کی آواز آئی، تو ان کے کزنز بھاگ کے وہاں کے گئے، تو انہوں نے دیکھا کہ جی ان کو گولی لگی ہوئی ہے، وہ اس کو ہاسپٹل لے آئے، اور ہاسپٹل جب لے آئے تو ڈاکٹروں نے تصدیق کر دی کہ جی ہاسپٹل لانے تک ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ بہرحال جی، ڈی ایس پی، جیسے میں آپ کو انیشیل جو رپورٹ آئی تھی، وہ ڈی ایس پی صاحب جو ہے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ جی یہ معاملہ بظاہر خودکشی لگتا ہے۔ اب کیا صورتحال ہے، اللہ تعالیٰ اس کو، ظاہری بات ہے ایک بہت بڑا، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، لیکن اس کی ابھی تک مزید پولیس جو ہے وہ تحقیق کر رہی ہے، ابھی نہیں کچھ کہا جا سکتا کہ یہ معاملہ کیا ہے، لیکن کیونکہ ڈاکٹر صاحب خود اس ٹویٹ میں، اگر آپ ڈاکٹر صاحب کے ٹویٹ کا ذرا تھوڑا سا بغور، اگر آپ نے اس پہ جب میں پڑھ رہا تھا غور کیا ہو، تو انہوں نے خود اس کو حادثاتی موت قرار دیا ہے، نہ انہوں نے کہا ہے جی کسی نے قاتلانہ حملہ کیا ہے، کوئی اور معاملہ انہوں نے نہیں کہا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ ایک حادثاتی موت ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب کیونکہ حادثاتی، اپنا مولانا طارق جمیل صاحب کیونکہ حادثاتی موت اس کو قرار دے رہے ہیں، خود اپنے ٹویٹ میں انہوں نے حادثاتی موت قرار دیا، تو یہ ایک معاملہ ہے۔ اب اس کو مزید انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا۔ حادثاتی موت ایسے ہی ہوتی ہے، خدا نخواستہ کہ کوئی حادثہ ہو جائے، یا تو خودکشی، یا جو بھی گولی لگ جائے، مطلب کسی نے ٹارگٹ نہ کیا ہو بلکہ ایسے حادثاتی طور پہ لگ جائے، تو اس طرح کے معاملات میں حادثاتی لکھا جاتا ہے۔ اب تک کی یہ ساری صورتحال تھی۔ اب وہاں پہ تلمبہ میں ہاسپٹل میں بہت زیادہ تعداد میں لوگ جمع ہو گئے ہیں، طارق جمیل صاحب بھی، کیونکہ میں جب ویڈیو کر رہا ہوں تو اس وقت اس سے تھوڑی دیر پہلے تو مجھے پتہ چلا تھا کہ وہ راستے میں ہیں، روانہ ہوئے ہیں، وہ بھی پہنچ جائیں گے۔ اس کے بعد پوسٹ مارٹم ہونا ہے نہیں ہونا ہے یہ فیملی ڈیسائیڈ کرتی ہوتی ہے، اور جو پوسٹ مارٹم کے بعد ظاہر ہے پتہ چلے گا کہ جی وجہ جو موت ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے۔ گولی لگنا ہی ہے ظاہر ہے، لیکن اس کی مزید ابھی تفتیش ہونی ہے اور تحقیق ہونی ہے۔ تو انیشلی یہی ہے کہ وہاں پہ موجود صحافی یہی کہہ رہے ہیں، گولی لگی ہے، گھر پہ اکیلے تھے، یہ کوئی قاتلانہ حملہ نہیں ہے، یا کسی نے قتل نہیں کیا، اور ڈاکٹر صاحب مولانا صاحب اس کو خود حادثاتی موت کہہ چکے ہیں۔ اب اس کی جو ہے مزید انشاءاللہ کلیئرنس جو ہے وہ بھی آ جائے گی تھوڑی دیر میں۔ تو میں نے کہا جو انیشیل وہاں سے جو مجھے اطلاعات ملی ہیں ہاسپٹل سے، صحافیوں سے، ان کے خاندانی ذرائع سے جو بات ہوئی مولانا صاحب کی روانگی کے حوالے سے، تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ یہ اتنی تفصیلات تھی۔ ایک بار پھر کہوں گا، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مرحوم کے درجات بلند کرے۔ مولانا طارق جمیل صاحب کو جو ہے عالم دین ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے صبر دے، اور ایک ناقابل تلافی نقصان جو ہے وہ ان سے نکلنے کی جو ہے اللہ ان کو ہمت، برداشت کرنے کی ہمت دے۔ باقی سابق وزرائے اعظم اور باقی جو پولیٹیشنز ہیں، جو سیلیبریٹیز ہیں، میں وسیم بادامی کا بھی دیکھ رہا تھا، اور باقی سب لوگ ظاہری بات ہے جیسے افسوس کا اظہار کر رہے ہیں، کوئی بے شک جو ہے یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے مزید بھی جو چیزیں سامنے آئیں گی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا، اور جو پوسٹ مارٹم رپورٹ، اگر پوسٹ مارٹم ہوا اور باقی جو چیزیں ہوں گی۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔
بشرط زندگی پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.